एपिसोड 8। एजाज से अपनी वो रकम लेकर मैंने जेब में रखी जो फर्श पर फेंकी थी। फिर सिराज साहब से मुखातिब हुआ, अंकल इन लोगों को पुलिस के हवाले करेंगे या मार पीट कर खुद ही छोड़ देंगे? तुम्हारा क्या ख्याल है? मैं इन्हें इनाम देकर रुखसत करूंगा। मैं इन सब बदमाशों को पुलिस के हवाले कर दूंगा। सिराज साहब बोले, ठीक है, फिर मैं इनके हाथ पैर बांध देता हूँ। ये कहकर मैं आगे बढ़ा और बारी बारी उन तीनों की खोपड़ियों पर मशीन पिस्टल का दस्ता रसीद किया। वो तीनों कटे हुए दरख्तों की तरह फर्श पर आ रहे थे। मैंने उन सबको घसीट के बाथरूम में फेंका और बाथरूम का दरवाजा बाहर से बंद करके सिराज साहब से कहा, अब आप फोन कर दें पुलिस को, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। ये कहकर मैं बाहर की तरफ बढ़ा। सुनो बेटे, एजाज की अम्मी ने कहा, मुझे अफसोस है कि प्लीज आंटी मुझे शर्मिंदा मत करें। ये कहकर मैं तेजी से बाहर निकल गया। एजाज मेरे पीछे पीछे लपका। सुनो कामरान, तुम खैरियत से पहुंच जाओ तो मुझे फोन जरूर कर देना। ओके, खुदा हाफिज। मैंने उससे हाथ मिलाया और बाहर निकल आया। मैं पुलिस के आने से पहले निकल जाना चाहता था। गली के नुक्कड़ पर एक और नौजवान खड़ा था। उसने हैरत से मुझे घूर के देखा तो मैं उलझ कर रह गया। उसका अंदाज मुझे कुछ मुश्तबा लगा। वो जिस अंदाज में एजाज के गेट पर नजरें जमाए खड़ा था वो भी कुछ अजीब सा था। मेरे जहन में ख्याल आया कि ये भी उन्हीं लोगों का साथी है। वो एक मरतबा फिर इस्तिराब के आलम में एजाज के गेट की तरफ देखने लगा। मैं चलते चलते ठिठक गया। फिर अचानक उससे बोला, माचिस होगी आपके पास? मैं सिगरेट नहीं पीता, उसने सर्द लहजे में कहा और फिर एजाज के गेट की तरफ मुतवज्जो हो गया। सुनो, मैंने धीमे लहजे में कहा, इस मकान में मौजूद चारों लड़कों को पकड़ लिया गया है। उन लोगों ने पुलिस को बुला लिया है। अपनी जान बचाना चाहते हो तो भाग जाओ। उसने बेयकीनी से मुझे देखा। तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि उन लोगों को पकड़ लिया गया है? फिर ये बात तुम मुझे क्यों बता रहे हो? मेरा उनसे क्या ताल्लुक? मैं वहाँ इलेक्ट्रिक का काम कर रहा था। उनमें से एक ने बताया था कि हमारा एक साथी गली के नुक्कड़ पर भी खड़ा है। तुम पुलिस से बचना चाहते हो तो यहाँ से भाग जाओ। मेरी बात सुनते ही वो वहां से भाग खड़ा हुआ। मैं भी यही चाहता था कि वो वहां से टल जाए। मुझे वहां से निकलते देखकर उसे खतरे का एहसास हो गया था। मुमकिन था वो भी हाल दरियाफ्त करने के लिए वहां चला जाता और एजाज के लिए कोई परेशानी खड़ी कर देता। पुलिस का क्या भरोसा कि वो कब तक वहां पहुंचती। उसके जाने के बाद मैं भी तेजी से मेन रोड की तरफ बढ़ गया। उस वक्त दोपहर के 4 बज रहे थे। उस दिन सर्दी कुछ ज्यादा ही थी और सूरज की किरणों में भी ज्यादा हरारत महसूस नहीं हो रही थी। मैं उसी दिन कराची से निकल जाना चाहता था, मगर अखबार में था कि पुलिस ने कराची से बाहर जाने वाले तमाम रास्तों की नाकाबंदी कर रखी है। मुझे पुलिस से इस मुस्तैदी की उम्मीद तो नहीं थी, मगर मैं कोई रिस्क भी नहीं लेना चाहता था। गैर मुल्की एजेंट साबित हो जाने के बाद तो पुलिस के अलावा दूसरी एजेंसियां भी मेरी तलाश में होंगी। ये सोचकर मैंने फौरी तौर पर कराची से जाने का इरादा मुलतवी कर दिया। मगर सवाल फिर वही था कि अब मैं कहाँ जाऊँ। इतने बड़े शहर में मुझे सर छुपाने को ठिकाना नहीं मिल रहा था। अगर मामला सिर्फ पुलिस या खुफिया एजेंसियों का होता तो मैं बिल्कुल परेशान ना होता, मगर बॉस भी मेरे खून का प्यासा हो रहा था। उसकी तरफ से मुझे ज्यादा खतरा था। वो मेरे तमाम खुफिया ठिकानों से वाकिफ था। असल खतरा तो मुझे उसी की तरफ से था। मैं एक मरतबा फिर जहन पर जोर डालने लगा कि ऐसी कौन सी जगह हो सकती है जहां बॉस के आदमी ना पहुंच सके। अचानक मुझे कदीर का ख्याल आ गया। कदीर बहुत मामूली सा बदमाश था। वो महमूदाबाद में रहता था और जुए का एक छोटा सा अड्डा चलाता था। मैं छोटे मोटे मामलात में उससे काम लेता रहता था, मगर वो बॉस की नजरों में नहीं आया था। उसका ख्याल आया तो मैंने उसी के पास जाने का फैसला कर लिया। इस वक्त वही मेरी मदद कर सकता था। मैंने टैक्सी मेन रोड पर छोड़ दी और कदीर के मकान की तरफ पैदल ही चल दिया। मुझे उम्मीद थी कि कदीर इस वक्त घर पर ही होगा। जुए के अड्डे पर तो वो रात को बैठता था। कदीर के दरवाजे पर पहुंचकर मैंने दस्तक दी तो 12-13 बरस की एक लड़की बाहर निकली। कदीर है? मैंने उससे पूछा तो वो बगैर कुछ कहे घर में गायब हो गई। चंद मिनट बाद कदीर घर से निकला। उसने एक मैली सी धोती बांध रखी थी। ऊपरी जिस्म बरहना था। उसका जिस्म खूब गठा हुआ था और उस पर रीछ की तरह घने बाल थे। मुझे देखकर उसने हैरत से पलकें झपकाई। कामरान साहब आप? हाँ कदीर, मैं इस वक्त मुसीबत में गिरफ्तार हूँ और मैं जानता हूँ। उसने मेरी बात काट दी। तुम जानते हो? मैंने चौंक कर कहा, अखबार तो मैं पढ़ ही लेता हूँ कामरान साहब। उसने हंसकर कहा, मगर आप फिक्र मत करें, आपने कदीर पर भरोसा किया है तो वो आपको मायूस नहीं करेगा। उसने सीने पर हाथ मारकर कहा, मैं भी आया। ये कहकर वो अंदर चला गया। चंद मिनट बाद जब वो दोबारा बाहर निकला तो बदले हुए होलिये में था। अब उसके जिस्म पर साफ सुथरा शलवार सूट था। पैरों में पेशावरी चप्पल थी और बाल सलीके से जमे हुए थे। उसने मुझसे कहा, आइए मेरे साथ। मैं उसके साथ चल दिया। वो गली से निकलकर मेन रोड पर आया। मेरा ख्याल था कि वो रिक्शा या टैक्सी पकड़ेगा, मगर वो पैदल ही चलता रहा। मैंने उससे ये भी ना पूछा कि वो मुझे कहाँ लेकर जा रहा है। मैं आपको अपनी बहन के घर लेकर जा रहा हूँ। वो चलते चलते खुद ही बोला, वहाँ बिल्कुल महफूज रहेंगे। मैं आपको अपने घर में भी ठहरा सकता था, मगर आजकल पंजाब से मेरी बड़ी साली आई हुई है। वहाँ तो तुम्हारा बहनोई भी होगा।
اس کی آپ بالکل فکر مت کرے جناب، بہت نیک آدمی ہے وہ. میں اسے یہی کہوں گا کہ کامران صاحب لاہور سے آئے ہیں اور میرے پرانے دوست ہیں. پھر وہ رازدارانہ لہجے میں بولا، سرور کو میرے دھندے کا کچھ پتہ نہیں ہے. وہ یہی سمجھتا ہے کہ میں کمیشن پر پراپرٹی کا کام کرتا ہوں. آپ بھی اسے میرے دھندے کے متعلق کچھ مت بتائیے گا. یار جب تم نے نہیں بتایا تو میں کیوں بتاؤں گا؟ پھر میں چونک کر بولا، مگر اخبار تو وہ بھی پڑھتا ہوگا. اگر اس نے مجھے پہچان لیا تو؟ وہ آپ کو نہیں پہچان سکتا. اخبار میں آپ کی بہت پرانی تصویر لگی ہے. اس زمانے میں آپ مونچھیں صاف رکھتے تھے، اب تو آپ کے چہرے پر گھنی مونچھیں ہیں. تصویر سے صرف وہی لوگ آپ کو پہچان سکتے ہیں جو آپ کو پہلے سے جانتے ہوں. احتیاطاً میں آپ کا نام انہیں نہیں بتاؤں گا. کوئی بھی نام اسے بتا دیجیے گا. سوچ لو قدیر، بعد میں کہیں گڑبڑ نہ ہو جائے. کچھ نہیں ہوگا، آپ 2-1 دن یہاں رہیں، پھر میں کسی اور جگہ کا بندوبست کر دوں گا. میں نے کچھ سوچ کر جیب سے 2000 روپے نکالے اور قدیر سے کہا، یہ میری طرف سے اپنی بہن کو دے دینا، میری وجہ سے ان پر بوجھ نہ پڑے. مجھے جوتے مار لیں کامران صاحب، مگر یوں ذلیل مت کریں. ابھی میں اتنا گیا گزرا نہیں ہوں کہ مہمانوں سے معاوضہ وصول کرنے لگوں. وہ برا مان کر بولا، مجھے غلط مت سمجھو قدیر، میں تو نہیں جناب، میں اس سلسلے میں کچھ نہیں سنوں گا. میں خود بھی نہیں چاہوں گا کہ آپ میری بہن پر بوجھ بنے. میں اسے خود پیسے دے دوں گا. میں چپ ہو گیا. اس دوران ہم مطلوبہ مکان تک پہنچ چکے تھے. قدیر نے دروازے پر دستک دی تو اندر سے کسی عورت نے پوچھا، کون ہے؟ میں ہوں قدیر. قدیر نے بلند آواز میں کہا. فوراً ہی دروازہ کھل گیا. دروازہ کھولنے والی 17-18 سال کی لڑکی تھی. قدیر کی طرح وہ بھی سانولی تھی، مگر اس کے چہرے میں بلا کی کشش تھی. اس کا جسم بھی متناسب تھا. اگر اس کے جسم پر جدید وضع کے کپڑے ہوتے تو وہ مزید خوبصورت لگتی. اس نے بڑی ادا سے پلکیں جھپکا کر مجھے دیکھا، پھر قدیر سے بولی، آؤ بھیا اندر آ جاؤ، باہر کیوں کھڑے ہو؟ تو راستہ دیکھی تو اندر آئیں گے نا؟ قدیر ہنس کر بولا، پھر مجھ سے مخاطب ہوا، آؤ یار تم بھی اندر آ جاؤ. پھر وہ لڑکی سے بولا، زینت یہ میرے بہت پرانے دوست کا کمال ہے. وہ کامران کہتے کہتے رک گیا. سرور کہاں ہے؟ وہ نہا رہے ہیں، ابھی ابھی ڈیوٹی سے آئے ہیں. اس نے گہری نظروں سے میرا جائزہ لیا، پھر اس نے ہمیں کمرے میں بٹھا دیا. اس کمرے میں ایک صوفہ سیٹ، 2-3 کرسیاں اور ایک تخت پڑا تھا. کھڑکیوں اور دروازوں پر رنگین پردے پڑے تھے. کمرے کی چھت جھنڈیوں اور جھالروں سے سجی ہوئی تھی. جھنڈیوں کا رنگ اڑنے لگا تھا. زینت ہمیں وہاں بٹھا کر واپس چلی گئی تو قدیر ہنس کر بولا، اس کی شادی کو 1 سال ہو گیا ہے مگر ابھی تک بچپنا نہیں گیا. یہ کہہ کر وہ خود ہی ہنس دیا. مجھے تو زینت میں کوئی ایسی بات نظر نہیں آئی جس سے وہ بچی لگتی ہو. میں نے دل میں سوچا. اچانک پردہ اٹھا کر ادھیڑ عمر کا ایک آدمی کمرے میں داخل ہوا. اسے دیکھ کر مجھے دھچکا سا لگا. قدیر اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا. کیسے ہو سرور؟ پھر وہ میری طرف اشارہ کر کے بولا، یہ میرے دوست کمال ہے، لاہور سے آئے ہیں اور کچھ دن یہیں رہیں گے. میرے گھر میں تو بڑی آپا اور ان کے بچوں کی وجہ سے جگہ نہیں ہے، تم انہیں یہاں ٹھہرا لو. سرور نے آگے بڑھ کر مجھ سے ہاتھ ملایا اور خوش دلی سے بولا، یہ بھی آپ کا ہی گھر ہے قدیر بھائی، جب تک ان کا دل چاہے یہاں رہیں، مہمان تو اللہ کی رحمت ہوتے ہیں. پھر وہ مجھ سے بولا، بیٹھیے نا، آپ کھڑے کیوں ہیں؟ میں دوبارہ صوفے پر بیٹھ گیا. مجھے ابھی تک حیرت ہو رہی تھی، زینت جیسی خوبصورت اور نوخیز لڑکی قدیر نے اس بوڑھے کے حوالے کیسے کر دی؟ زینت، سرور نے بیوی کو آواز دی. وہ فوراً کمرے میں آ گئی. ذرا جلدی سے بہترین قسم کی دودھ پتی چائے بنا لو اور کچھ بسکٹ وغیرہ بھی لے آنا. یار تم کمال صاحب کو چائے پلاؤ، میں ان کا سامان لے آؤں، قدیر نے اٹھتے ہوئے کہا. میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا. مجھے اس کی ذہانت پر حیرت ہو رہی تھی. ابھی کچھ ہی دیر پہلے قدیر نے سرورز کے سامنے کہا تھا کہ میں لاہور سے آیا ہوں، تو پھر میرے پاس کپڑوں کا سوٹ کیس بھی ہونا چاہیے تھا. بیٹھے قدیر بھائی، سرور بولا، سامان کہیں بھاگا نہیں جا رہا، آپ چائے تو پی لیں. اس کے اصرار پر قدیر دوبارہ بیٹھ گیا. زینت نے خاصا اہتمام کیا تھا. چائے کے ساتھ گرما گرم پکوڑے تھے، نمکین بسکٹ تھے اور تلی ہوئی مونگ پھلیاں تھیں. میں نے ہنس کر کہا، آپ نے تو بہت زیادہ تکلف کر لیا، ان سب چیزوں کی کیا ضرورت تھی؟ میں نے تو تکلف کر لیا ہے مگر اب آپ تکلف نہ کریں. اس نے بڑی ادا سے مسکرا کر کہا، میں نے دوپہر کا کھانا بھی نہیں کھایا تھا، اسی لیے ہر چیز کے ساتھ خوب انصاف کیا. چائے پی کر قدیر چلا گیا. سرور مجھ سے ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہا. وہ سرکاری اسپتال میں کمپاؤنڈر تھا، زیادہ پڑھا لکھا نہیں تھا مگر بات چیت کرنے کا سلیقہ آتا تھا اسے. اس کی زبانی مجھے معلوم ہوا کہ وہ قدیر کا دور پار کا رشتہ دار ہے. ماں اور بھائی کے علاوہ اس کا اور کوئی نہیں ہے. بھائی اس سے بڑا تھا اور حیدرآباد میں رہتا تھا. اس کی ماں بھی بڑے بیٹے کے پاس رہتی تھی، کبھی کبھار کراچی بھی آ جاتی تھی. میں نے اسے بتایا کہ میں گارمنٹس کا بزنس کرتا ہوں اور لاہور میں میری ایک دکان بھی ہے. آپ لمبا سفر کر کے آئے ہیں، میں اسی تخت پر آپ کا بستر لگا دیتا ہوں، آپ آرام کر لیں. غسل کرنا چاہیں تو پانی گرم کرا دوں. سرور نے پوچھا. اس کی ضرورت نہیں ہے، میں بس ذرا کمر سیدھی کروں گا. سرور کمرے سے چلا گیا. تھوڑی دیر کے بعد زینت ایک گدا، لحاف اور تکیہ لے کر آ گئی. اس نے تخت پر بستر لگایا،
साफ सुथरी चादर बिछाकर तकिया रखा और चली गई। मुझे कोई ऐसी खास थकन तो नहीं थी, मगर लेटना पड़ा। चादर और तकिए के गिलाफ में से फनाइल की बू आ रही थी। शायद ये दोनों चीजें जीनत ने अपने बक्स में से निकाली थी। लिहाफ में चंबेली के तेल और सेंट की मिली जुली महक थी। मुझे इस किस्म की खुशबू से एलर्जी सी थी। मैंने लिहाफ सिर्फ पैरों पर डाल लिया और आंखें मूंद कर लेट गया। फिर यूं ही लेटे लेटे ना जाने कब मुझे नींद आ गई। मेरी आंख खुली तो कदीर और सरवर मुझे नजर आए। वो दोनों सोफे पर बैठे आहिस्ता आहिस्ता बातें कर रहे थे। मैं उठकर बैठ गया। वाह कमाल साहब। सरवर हंसकर बोला, आप तो खूब सोए, लगता है सफर बड़ी बेआरामी में गुजरा है आपका। क्यों, क्या टाइम हुआ है? मैंने चौंक कर कहा, फिर अपनी कलाई की घड़ी पर नजर डाली। रात के 9:30 बज रहे थे। यार, मैं तुम्हारा सूटकेस ले आया हूँ। ले तुम उसी वक्त आता, मगर यहाँ से निकला तो एक दोस्त मिल गया। उसके भाई का किसी से झगड़ा हो गया था। पुलिस ने उसे पकड़कर बंद कर दिया। उसी को छुड़ाने में इतनी देर लग गई। पुलिस से कुछ सलाम दुआ है अपनी। वो मुझे आंख मार के मुस्कुरा दिया। आप हाथ धो लें, मैं खाना लेकर आता हूँ, सरवर ने उठते हुए कहा। उसका बाथरूम साफ सुथरा था। मैंने मुंह हाथ धोया और वापस कमरे में आ गया। कदीर उस वक्त कमरे में अकेला था। मुझे देखकर सरगोशी में बोला, सूटकेस में 3 शलवार सूट है, एक तौलिया है, शेव का सामान है, टूथपेस्ट और ब्रश है, एक चप्पल है, साबुन है और सिगरेट के पैकेट हैं। फिर वो माजरत करता हुआ बोला, माफ कीजिएगा कामरान साहब, इन लोगों के सामने मैं आपसे बेतकल्लुफ होकर बात करता हूँ। यार, अब ये तकल्लुफ नहीं चलेगा। दोस्तों से तकल्लुफ कैसा? हाँ, ये सूटकेस की चाबी है। उसने जेब से चाबी निकालकर मेरे हवाले कर दी। मैंने सूटकेस खोलकर एक शलवार सूट निकाला और चप्पल और सिगरेट का पैकेट भी निकाल लिया। फिर सिगरेट सुलगाकर गहरे गहरे कश लेने लगा। मुझे सिगरेट की तलब तो हुई थी, मगर ये सोचकर मैंने नहीं खरीदी थी कि अगर इस बहाने सिगरेट छूट जाए तो अच्छा है। सिगरेट के पैकेट को देखकर मैं खुद को रोक ना पाया था। कदीर कमरे से बाहर चला गया ताकि मैं कपड़े बदल सकूं। मैंने कुर्ता शलवार पहनकर ऊपर से फिर जैकेट पहन ली, क्योंकि मशीन पिस्टल को मैं जैकेट की खुसूसी अंदरूनी जेब में छुपा सकता था। रात के खाने पर भी जीनत ने खासा तकल्लुफ कर लिया था। खाना इतना लजीज था कि भूख ना होने के बावजूद मैंने खासा खा लिया। खाने के बाद कदीर मजीद 1 घंटा बैठा रहा। फिर वो जाने के लिए उठ खड़ा हुआ। सरवर भी सोने के लिए चला गया, मगर मेरी आंखों में नींद नहीं थी। मैं दिन में खूब सो लिया था, इसलिए नींद आ भी नहीं सकती थी। मैं बिस्तर पर पड़ा करवटें बदलता रहा और सिगरेट फूंकता रहा। फिर मैंने कमरे की लाइट ऑफ कर दी और आंखें मूंद के सोने की कोशिश करने लगा। मैं बहुत देर तक ऐसे ही पड़ा रहा, मगर नींद ना आई। मैंने घड़ी देखी, उसमें सुबह के 4 बज रहे थे। मैंने सिगरेट होंठों से लगाई और उसे सुलगाने ही वाला था कि मुझे बाहर सहन में आहट सी महसूस हुई। मैं चौंक कर उठ बैठा। कोई दबे कदमों सहन में चल रहा था। मैंने जैकेट उतार के बिस्तर पे एक तरफ रख दी थी। मैंने अंधेरे में टटोल कर जैकेट की जेब से मशीन पिस्टल निकाला और बहुत एहतियात से उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ा। मैंने दरवाजा अंदर से बंद कर लिया था। बहुत आहिस्तगी से मैंने दरवाजा खोला और मोहतात अंदाज में बाहर देखा। सहन में कोई नहीं था। मैं अंधेरे में आंखें फाड़ फाड़ कर देखने की कोशिश करने लगा, मगर मुझे कोई नजर न आया। मैंने सोचा शायद कोई गली में से गुजरा होगा। वो मकान तो वैसे भी छोटे छोटे थे। कदमों की आहट को मैं अपना वहम समझकर पलटा ही था कि मेरे कानों में दबी दबी हंसी की आवाज आई। मैं जाते जाते रुक गया और पर्दे को खफीफ सा हटाकर फिर बाहर झांका। इस मर्तबा मुझे सहन में 2 हेफले नजर आए। उनमें से एक को तो मैं चाल से पहचान गया था। वो जीनत थी। दूसरा कोई मर्द था। अंधेरे में उसका चेहरा दिखाई नहीं दे रहा था। वो निकलते हुए कद और मजबूत जिस्म का मालिक था। दाखिली दरवाजा मेरे कमरे के नजदीक था, इसीलिए वो दोनों मेरे बिल्कुल नजदीक से गुजरकर दरवाजे तक जा रहे थे। पहले तो मैंने सोचा कि आवाज देकर उन्हें रोक लूं। फिर ख्याल आया कि मुझे क्या जरूरत है, ना जाने वो क्या चक्कर था। अगर कोई ऐसी वैसी बात होती तो वो ठिकाना मेरे हाथ से निकल जाता। दरवाजे के पास पहुंचकर मर्द सरगोशी में बोला, जैनू, आज तो आने का कोई फायदा ना हुआ, कल ज्यादा नखरे मत करना। बाहर का दरवाजा कमरे के दरवाजे के बिल्कुल नजदीक था। फिर रात का सन्नाटा था, इसलिए उनकी सरगोशियां भी मुझे साफ सुनाई दे रही थी। जीनत जल्दी से बोली, नहीं नहीं, कल भी मत आना। मैंने तुम्हें बताया तो है कि हमारे घर में एक मेहमान भी ठहरा हुआ है। बुढ़ा तो खैर घोड़े बेचकर सोता है, मगर मेहमान उठ गया तो क्या सोचेगा। जब तक वो यहाँ है तुम मत आना। कब जाएगा वो हरामजादा? मर्द ने भन्ना कर कहा, मैं क्या जानूं कब जाएगा। ऐसा करो रहीम, तुम 3 दिन बाद आना। अगर मेहमान मौजूद हुआ तो वापस चले जाना, वरना। फिर वो दोनों दबी दबी आवाज में हंसने लगे। फिर जीनत बोली, अब तुम जाओ। आहिस्तगी से दरवाजा खुलने फिर बंद होने की आवाज सुनाई दी तो मैं एहतियात से बिस्तर पर आ गया और पिस्टल तकिए के नीचे रख के लेट गया। सहन में कदमों की चाप उभरी जो मेरे दरवाजे के पास आकर रुक गई। फिर पर्दा सरसराया। जीनत शायद कमरे में आ रही थी। मैंने आंखें मूंद ली, मगर वो कमरे में नहीं आई। कुछ देर दरवाजे के पास खड़ी रही, फिर आहिस्तगी से कमरे का दरवाजा भिड़कर चली गई। सारी बात मेरी समझ में आ गई थी। जीनत चोरी छुपे किसी लड़के से मिलती थी। जाहिर है इस बुढ़े से शादी के बाद वो यही कर सकती थी। कदीर ने उस पर जुल्म किया था।
پھر میں نے سوچا اس میں سرور کا کیا قصور ہے، زینت کو اس کی عزت کا خیال رکھنا چاہیے۔ یہی سب کچھ سوچتے سوچتے مجھے نیند آ گئی۔ میری آنکھ کھلی تو کمرے میں ہلکا ہلکا اندھیرا تھا، مگر باہر گلی میں خوب چہل پہل تھی، بچوں کا شور تھا۔ میں نے کلائی کی گھڑی پر نظر ڈالی، 11 بج رہے تھے۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا۔ تھوڑی دیر بعد زینت کمرے میں داخل ہوئی اور شوق انداز میں بولی، اٹھ گئے آپ؟ مجھے اچانک رات والا واقعہ یاد آ گیا۔ میں نے خشک لہجے میں پوچھا، سرور بھائی کہاں ہیں؟ وہ تو صبح 7 بجے گھر سے نکل جاتے ہیں، ابھی تھوڑی دیر پہلے بھیا بھی آئے تھے، مگر جب انہیں یہ معلوم ہوا کہ آپ سو رہے ہیں تو وہ واپس چلے گئے، کہہ رہے تھے اب میں 2 بجے آؤں گا۔ پھر وہ آنکھیں مٹکا کر بولی، آپ جلدی سے نہا لیں، میں ناشتہ لے کر آتی ہوں۔ میں نے سوٹ کیس سے ٹوتھ برش، پیسٹ، شیونگ بکس اور تولیہ نکالا اور باتھ روم کی طرف بڑھ گیا۔ غسل سے فارغ ہو کر میں کمرے میں پہنچا تو زینت ناشتہ لے آئی۔ ناشتے میں بھی پراٹھے اور انڈے تھے، مکھن تھا، حلوہ تھا۔ میں نے کہا، زینت مجھے آئندہ اتنا بھاری ناشتہ مت دینا، میں ناشتے میں صرف 2 سلائس اور 1 ابلا ہوا انڈا کھاتا ہوں۔ ابھی لے آؤں سلائس اور ابلا ہوا انڈا؟ وہ معصوم سا منہ بنا کر بولی۔ اگر میں اسے رات رحیم کے ساتھ نہ دیکھ چکا ہوتا تو واقعی اسے معصوم ہی سمجھتا رہتا۔ نہیں، اس وقت تو یہی رہنے دو۔ ناشتے کے بعد میں چائے پی رہا تھا کہ وہ پھر آ گئی۔ میں خاموشی سے چائے پیتا رہا۔ وہ مجھے کچھ دیر تک دیکھتی رہی، پھر بولی، آپ کیا کام کرتے ہیں؟ میں لاہور میں گارمنٹس کا کاروبار کرتا ہوں۔ آپ تو اچھے خاصے پڑھے لکھے اور شریف لگتے ہیں۔ گویا وہ جانتی تھی کہ قدیر کس قسم کا آدمی ہے۔ پھر وہ ہنس کر بولی، بھیا سے کیسے دوستی ہو گئی؟ وہ تو عمر میں بھی آپ سے کافی بڑے ہیں۔ دوستی میں تعلیم اور عمر کب دیکھی جاتی ہے؟ میں کہنے والا تھا کہ عمر میں تو سرور بھی تم سے بہت بڑا ہے، مگر کہتے کہتے رک گیا۔ تم بھی تو پڑھی لکھی ہو، پھر قدیر کی بہن کیوں ہو؟ وہ کھلکھلا کر ہنستی، میں نے صرف میٹرک کیا ہے، میٹرک بھی بھلا کوئی تعلیم ہے؟ پھر وہ افسردگی سے بولی، میں تو آگے پڑھنا چاہتی تھی مگر بھیا نے پڑھنے ہی نہ دیا۔ ان کا خیال تھا لڑکیاں کالج جا کر خراب ہو جاتی ہیں۔ اس بیچارے کو کیا معلوم کہ خراب ہونے والی شادی کے بعد بھی خراب ہو جاتی ہیں۔ میرے منہ سے بے ساختہ نکل گیا۔ وہ چونک کر مجھے دیکھنے لگی، اس کی آنکھوں میں خوف کی پرچھائیاں تھیں۔ مجھے اس کے ذاتی معاملات میں بولنے کا کوئی حق نہیں تھا، پھر وہ میری میزبان بھی تھی۔ میں نے بات بنانے کو کہا، میرا مطلب یہ ہے اگر برائی کرنا چاہے کوئی لڑکی تو دنیا کی کوئی طاقت اسے نہیں روک سکتی۔ جو گھرانے بہت دولت مند اور بڑے ہیں ان کی بیٹیاں تو شوہروں کے ہوتے ہوئے بھی دوسروں سے عشق کرتی ہیں۔ میری بات سن کر اس کے چہرے پر اطمینان جھلکنے لگا۔ پھر وہ کچھ سوچ کر بولی، قدیر بھیا آپ کے کیسے دوست ہیں؟ بہت اچھا دوست ہے وہ میرا۔ میں نے مسکرا کر کہا، اچھا؟ وہ حیرت بھرے انداز میں بولی، پھر کچھ سوچنے لگی، کیا بات ہے زینت، تم کچھ پریشان ہو؟ ہاں؟ وہ چونک کر بولی، مجھے بتانا تو نہیں چاہیے مگر میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ خطرے میں ہیں۔ کیا مطلب؟ میں اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ کیسا خطرہ؟ ابھی قدیر بھیا آئے تھے تو انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ کے کمرے کا دروازہ باہر سے بند کر دوں اور جب تک وہ نہ آ جائے اس وقت تک نہ کھولوں۔ کیوں؟ میں الجھ کر بولا، انہوں نے کہا تھا کہ یہ شخص سونے کی چڑیا ہے، اس کے ذریعے مجھے لاکھوں روپے ملیں گے۔ میں نے پھرتی سے جیکٹ پہنی اور اپنے اتارے ہوئے کپڑوں کی جیبیں خالی کر کے ان کی چیزیں اپنی جیبوں میں منتقل کر لی۔ پھر کچھ سوچ کر میں نے جینز، شرٹ اور جاگرز تولیہ میں لپیٹ کر ان کی پوٹلی سی بنا لی، سگریٹ کے 2 پیکٹ بھی اپنی جیبوں میں ٹھونسے اور روانگی کو تیار ہو گیا۔ مجھے رہ کر قدیر پر غصہ آ رہا تھا۔ اگر وہ میرے سامنے ہوتا تو میں اس کی ہڈی پسلی ایک کر دیتا۔ چھپ کر وار کرنے والوں سے مجھے ازلی بیر تھا۔ میں نے زینت کے سر پہ ہاتھ رکھا اور اس سے کہا، تمہارا بہت بہت شکریہ زینت، اگر میں زندہ رہا تو تمہارے اس احسان کا بدلہ ضرور چکاؤں گا۔ بدلہ ہی چکانا چاہتے ہیں تو اس بے غیرت قدیر کو ختم کر دیں جس نے میری زندگی کا ہر سکھ چھین لیا، محض چند 1000 روپے کے عوض مجھے اس بوڑھے کے ہاتھ بیچ دیا۔ وہ جذباتی ہو گئی، گویا قدیر نے بہن کا بھی سودا کیا تھا۔ جو شخص پیسوں کے لیے بہن کو داؤ پر لگا دے وہ میرا خیر خواہ کیسے ہو سکتا تھا؟ میں نے باہر نکلنا چاہا تو زینت بولی، ٹھہرے پہلے میں باہر کا جائزہ لے لوں۔ اس نے باہر کا دروازہ کھولا، پھر اچھل کر پیچھے آ گری۔ کھلے دروازے میں قدیر کھڑا تھا، اس کے ہاتھ میں بھدا سا دیسی وضع کا ریوالور تھا۔ اس نے دانت پیس کر کہا، آوارہ، بد چلن، میں نے تجھ سے کہا تھا اسے کمرے میں بند رکھنا، تو اپنے سیار کو بھگا رہی تھی یہاں سے۔ تجھ سے تو میں بعد میں نمٹوں گا، پہلے سونے کی چڑیا کو تو پکڑ لوں۔ یہ کہہ کر وہ میری طرف متوجہ ہوا۔ بھاگنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا کامران، اس گلی کے آس پاس باس کے آدمی موجود ہیں، وہ تمہیں بھون کر رکھ دیں گے۔ وہ مجھے بھون کر رکھیں یا زندہ چھوڑ دیں مگر میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے اچانک اس کے منہ پر کپڑوں اور جوتوں کی پوٹلی کھینچ کے مار دی۔ وہ ایک لمحے کو ڈگمگا سا گیا۔ میرے لیے یہی مہلت کافی تھی۔ میں نے ایک زقن بھری اور اسے دبوچ لیا۔ اس کا ریوالور جھٹکے سے نیچے گرا مگر وہ آدمی جاندار تھا، سنبھل کر فوراً ہی مجھ سے لپٹ گیا۔ اس دوران میں زینت نے عقل مندی کی کہ جھپٹ کر دروازہ بند کر دیا۔ میں نے قدیر کی گردن دبوچ لی،
नफरत और गुस्से ने मुझे अंधा कर दिया था। मैं उसकी गर्दन पर दबाव बढ़ाता चला गया। कदीर ने मेरी गिरफ्त से निकलने की जान तोड़ कोशिश की मगर कामयाब ना हो सका। वो बुरी तरह मचलने लगा। उसकी आंखें हल्कों से उबली पड़ रही थीं, जुबान बाहर लटक रही थी। फिर उसने मज़ाहमत तर्क कर दी। मैंने अचानक उसे छोड़ दिया। वो तेवरा कर फर्श पर गिरा और इसी हालत में पड़ा रहा। मैंने झुककर उसकी नब्ज देखी। वो जिंदगी की कैद से आज़ाद हो चुका था। मैंने वहशतज़दा लहजे में जीनत से कहा, मेरी बात गौर से सुनो जीनत, कदीर मर चुका है, अब पुलिस का चक्कर चलेगा। तुम यही बयान देना कि कदीर ने किसी नामालूम शख्स को यहाँ ठहराया था। इसकी गवाही तुम्हारा शौहर सरवर भी देगा। तुम्हारा बयान ये होगा कि आज कदीर आया, उन दोनों में किसी बात पर तल्ख कलामी हुई, फिर उसने कदीर को हलाक कर दिया और फरार हो गया। किसी भी कीमत पर पुलिस को मेरा नाम और हुलिया मत बताना। नाम तो सरवर भी जानता है आपका। जीनत ने होठों पर जुबान फेर कर कहा। वो बुरी तरह सहम गई थी। वो फर्जी नाम है, तुम भी पुलिस को वही फर्जी नाम बताना। ये कहकर मैं दरवाजे की तरफ बढ़ा, फिर कुछ सोचकर रुक गया और सहन में पड़ी हुई कुर्सी घसीटकर दीवार से लगा ली। कुर्सी पर चढ़ा तो दीवार की दूसरी तरफ मैं देख सकता था। मैंने देखा वहां बॉस के 2 आदमी मौजूद थे। इसका मतलब यह था कि कुछ लोग सामने वाले दरवाजे पर भी मौजूद होंगे। बॉस के आदमियों ने मुझे दीवार से झांकते देख लिया था। मैंने इस तरह की कैफियत में इधर उधर नजरें दौड़ाई। वहां कोई और रास्ता नहीं था जहां से मैं फरार हो सकता। अगर वो लोग मुझे पकड़ने के बजाय चोरी कर देते तो मोहल्ले वाले मुझे चारों तरफ से घेर लेते। फिर पुलिस मुझे कदीर को कत्ल करने के इल्जाम में गिरफ्तार कर लेती। उसकी गर्दन पर तो मेरी उंगलियों के निशान भी मौजूद थे। दूसरे केस तो रहे एक तरफ, एक यही कत्ल मुझे फांसी के तख्ते पर पहुंचा देता। बाहर से किसी ने जोरदार आवाज में दरवाजा पीटा और चीखती हुई आवाज सुनाई दी, दरवाजा खोलो। मैं बुरी तरह उछल पड़ा। जीनत भी खौफजदा नजरों से दरवाजे की तरफ देखने लगी। अचानक मेरी नजर लकड़ी की एक सीढ़ी पर पड़ी जो कमरे की छत के साथ फर्श पर टिकी हुई थी। दरवाजा एक मर्तबा फिर धड़धड़ाया गया। मैंने आओ देखा ना ताओ अपने कपड़ों की गठरी उठाई और उस सीढ़ी के जरिए फुर्ती से छत पर पहुंच गया। छत पे इतनी ऊंची मुंडेर थी कि मैं झुक के बाहर वालों की नजरों से छुप सकता था। मैं झुका झुका दौड़ा और जीनत की छत फलांगता हुआ साथ वाले मकान की छत पर आ गया। वो सारे क्वार्टर्स एक ही किस्म के थे और उन सब की छतें आपस में मिली हुई थीं।